वेलकम बैक। अभी आपको लिए चलेंगे शौकत खानम अस्पताल के बाहर, जहां पर इस वक्त शाह महमूद कुरैशी बातचीत कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तबीयत संभल रही है, उनकी अच्छी रिकवरी हो रही है। वो हशाश बशाश हैं, हिम्मत में हैं और जो उनके डॉक्टर्स हैं वो उनकी रिकवरी से मुतमईन हैं। और खुदा करे कि जिस अंदाज़ में उनको तिब्बी तवज्जो उन पर दी जा रही है और जिस किस्म का मेडिकल केयर यहाँ है, उम्दा मेडिकल केयर यहाँ है, हम तवक्को करते हैं कि इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द सेहतयाब भी होंगे और यहाँ से डिस्चार्ज होंगे। ये तो एक तसल्ली बख्श और खुशाइंद बात है, लेकिन जो एक परेशान कुन बात है वो ये है कि जो कातलाना हमला हुआ उसको अब 48 घंटे से कुछ ज़्यादा हो गया और अभी तक जो कंप्लेनेंट हैं उनकी FIR रजिस्टर नहीं हुई। FIR जो होती है वो फिल फॉर करवाने की कोशिश की जाती है और कंप्लेनेंट का ये हक होता है कि वो अपना नुक्ता नज़र FIR के ज़रिए, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के ज़रिए पुलिस तक पहुंचाए। अब हमेशा कोई भी वक़ुआ जो रूनुमा होता है उसके दो फरीक होते हैं और एक मुद्दई होता है, एक मुल्ज़िम होता है। जो मुद्दई होता है वो अपने हक़ाइक़ बयान करता है, जो मुल्ज़िम होता है वो अपनी सफाई पेश करता है। एक कहता है कि ये हकीकत है, दूसरा फरीक कहता है ये इल्ज़ामात हैं। अब हकीकत और इल्ज़ामात में तफरीक पैदा कैसे की जा सकती है, उसका एक ही तरीका है, शफ़ाफ़ इन्वेस्टिगेशन। शफ़ाफ़ इन्वेस्टिगेशन कैसे हो सकती है कि जब हुक्मरान जिस पे कंप्लेनेंट को मुद्दई को उनकी गैर जानिबदारी पर एक बहुत बड़ा सवाल उठाया हो, जो उनको मरूद इल्ज़ाम ठहराता हो और उनकी निगरानी, उनके ज़ेर निगरानी इदारे हों, तो इंसाफ के तकाज़े पूरे कैसे होंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो आज उठ रहा है कि एक पॉलिटिकल पार्टी का चेयरमैन, जो मुल्क की वाहिद हमारी नज़र में वफाकी जमात है, एक मुल्क का मकबूल तरीन सियासी लीडर, जो न सिर्फ मकबूल तरीन है बल्कि साबिक वज़ीर आज़म भी है इस मुल्क का, वो उस पर हमला होता है और उनके अजीज़ जाते हैं मुतल्लिका थाने, वहाँ FIR रजिस्टर कराने और वहाँ थाने में तारीकी होती है और ले तो लाल से काम लिया जाता है और जो पुलिस का अमला है वो जिसे कहते हैं ना, वो लगता है किसी दबाव का शिकार है और उनको एंटरटेन नहीं कर रहा। ये बड़ी तशवीशनाक बात है और इससे इंसाफ के जो तकाज़े हैं उससे आपको अंदाज़ा हो सकता है कि इस नौइयत का केस, इतनी अहमियत के हामिल शख्सियत और FIR रजिस्टर ना होना, ये बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है। मेरा सवाल आपसे ये है, आपकी हुकूमत है सूबे में, आपकी दानिया परवेज़ लाई, उनके घर के करीब ये वाक़या हुआ है, तो अभी तक FIR में... जी, मैं इसका जवाब, मैं आपका सवाल का बड़ा अच्छा सवाल है आपका, मैं जवाब देता हूँ उसका। रावलपिंडी में कल एहतजाज होता है, वहाँ शहरी एहतजाज करने जाते हैं। पंजाब सूबा है, इस्लामाबाद की पुलिस वहाँ दाखिल होती है, फ्रंटियर कांस्टेबलरी वहाँ दाखिल होती है और वहाँ कार्रवाई करती है। क्या पंजाब हुकूमत से इजाज़त ली? क्या IG ने इजाज़त दी कि उन्हें तजावुज़ किया? देखिए, लग रहा ये है कि कुछ लोग बेबस दिखाई दे रहे हैं और ये जो बेबसी है ये अब आया होती जा रही है। मुझे ये बताइए, आप ही के सवाल को आगे बढ़ाते हुए, वाक़या हुआ, अभी वाक़ये की FIR रजिस्टर नहीं हुई,
ابھی انویسٹیگیشن کا آغاز ہی نہیں ہوا ملزم گرفتار ہوتا ہے جو موقع سے پکڑا جاتا ہے اور منٹوں کے اندر اس کا اقبالی بیان وہ نشر کر دیا جاتا ہے، وہ وائرل کر دیا جاتا ہے. جب اس پہ اعتراض اٹھائے جاتے ہیں پھر بھی اس کو وائرل کر دیا جاتا ہے اور پھر بھی جاری رہتا ہے. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کون کر رہا ہے؟ یہ سوال ہے. کیا وہ بھی پنجاب حکومت نے کیا؟ دیکھیے یہ سب چیزیں ہیں جو قابل غور ہیں. آپ یہ بھی دیکھیں ابھی ایف آئی آر رجسٹر نہیں ہوئی، اسمبلی میں کھڑے ہو کر وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب وہی جو طوطا مینا کی کہانی ہے، جو کنفیشنل بیان وہ ملزم جو گرفتار ہوا، جو بہت سے لوگوں کی نظر میں ڈیکوائے ہے اور حقائق سے حقائق کو ایک نیا رخ دینے کی ایک کوشش ہے. حقائق تو ابھی ہمارے سامنے نہیں آئے نا. تو وہ اس کہانی کو انڈوس کرتے ہیں اور اس پر مہر لگا دیتے ہیں اور اس کو جواز بنانا شروع کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہی جو صاحب ہیں یہ جو وہ کہہ رہے ہیں اس کے ورژن کو وہ انڈوس کر دیتے ہیں. ایف آئی آر ہوئی نہیں ہے، انویسٹیگیشن ہوئی نہیں ہے اور آپ ایک رخ دینا شروع کر دیتے ہیں. کیا یہ بدنیتی نہیں ہے؟ اس کا جواز کیا ہے؟ دیکھیے یہ سب چیزیں ہیں جس کا قوم نوٹس لے رہی ہے. ہر پاکستانی اس کا نوٹس لے رہا ہے اور لینا چاہیے. سر آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے پنجاب پولیس جو ہے یہ اسلام آباد سے ڈائریکشن لے رہی ہے؟ کیا یہ پنجاب گورنمنٹ کے انڈر نہیں ہے جو ابھی تک جو ہے وہ باہر سے ساری انسٹرکشن لے رہی ہے جو ابھی تک؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک جو آئی جی پنجاب کی پرفارمنس ہے اس سے لوگ مطمئن نہیں ہیں اور غالباً کل کابینہ میں اس کا ذکر بھی ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب حکومت کو یقیناً پوچھنا چاہیے اور یہ ان پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ یہ اس کی بات کی تہ تک جائیں کہ وہ بے بس ہیں. تو کس کے ہاتھوں بے بس ہیں؟ اچھا سر یہ بتائیے گا کہ ایک منٹ یار یہ بتائیے گا کہ سر جی ایک تو خان صاحب نے کہا تھا کہ ایک بندہ نہیں ہے میرے پہ اٹیک کرنے والا، کافی لوگ ہیں جنہوں نے مجھ پہ اٹیک، ان کا کیا بنا؟ وہ باقی جو لوگ پکڑے گئے یا نہیں پکڑے گئے؟ اور دوسری بھائی دیکھیے خان صاحب نے 3 نام نہیں کرتے. بات سنو جب ایف آئی آر رجسٹر نہیں ہوئی، انویسٹیگیشن شروع ہی نہیں ہوئی، ہم قبل از وقت کیا بات کریں؟ غیر ذمہ دارانہ بات ہم نے نہیں کرنی. کسی کو دیکھیں سنیں کسی پر بلا وجہ الزام چاہتے ہمیں تشویش ہے، ہمارے ذہنوں میں سوال اٹھ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی اس وقت لاہور میں میڈیا کے نمائندگان سے گفتگو کر رہے ہیں.